سنیو سن لو کلام میں سناواں گا، میں تے رتبے صحابہ دے سناواں گا۔ اور ہمارے مرشد جی فرمایا کرتے ہیں کہ ہر صحابی نبی جنتی جنتی، ابو بکر و عمر عثمان و علی جنتی جنتی۔ ہر صحابی نبی جنتی جنتی، ہر صحابی نبی جنتی جنتی، ہر صحابی نبی جنتی جنتی۔ شرط حب صدیق ہے یہ، میں یار غار کی تعبیر ہے یہ، میں عمر بری کی تقریر ہے یہ، میں عثمان غنی کی تاثیر ہے یہ، میں شیر خدا مولا علی کی جاگیر ہے یہ، میں شیر خدا کی جاگیر ہے یہ، میں آیت عائشہ کی تصویر ہے، ہر صحابی نبی جنتی جنتی۔ ہر صحابی نبی جنتی جنتی، ہر صحابی نبی جنتی جنتی، ہر صحابی نبی جنتی جنتی، ہر صحابی نبی جنتی جنتی۔ صحابہ صحابہ ہمارے صحابہ، نبی چاند ہیں اور ستارے صحابہ، ہر صحابی نبی جنتی جنتی، ہر صحابی نبی جنتی جنتی۔ سنیو سن لو کلام میں سناواں گا، ارے میں تے رتبے صحابہ دے سناواں گا، ہاں میں تے رتبے صحابہ دے سناواں گا۔ کوئی جلتا ہے جلے، کوئی جلتا ہے جلے، میں جلاواں گا، میں تے رتبے صحابہ دے سناواں گا، ہاں میں تے رتبے صحابہ دے سناواں گا۔ صحابہ صحابہ ہمارے صحابہ، صحابہ صحابہ ہمارے صحابہ، نبی چاند ہیں اور ستارے صحابہ۔ اللہ عنایتوں اے اللہ تو راضی، سبحان اللہ۔ اللہ عنایتوں اے اللہ تو راضی، اوے باقی سب کچھ دھوکے بازی، باقی سب کچھ دھوکے بازی۔ او میں قرآن کھول کھول کے سناواں گا، او میں قرآن کھول کھول کے سناواں گا، میں تے رتبے صحابہ دے سناواں گا۔ کوئی جلتا ہے جلے، کوئی جلتا ہے جلے، میں جلاواں گا۔ پروانے کو چراغ تو بلبل کو پھول، بس صدیق کے لیے خدا کا رسول، بس صدیق کے لیے خدا کا رسول، بس ہر صحابی نبی جنتی جنتی۔ میں تے رتبے صحابہ دے سناواں گا۔ سنیو سن لو کلام میں سناواں گا، میں تے رتبے صحابہ دے سناواں گا، میں تے رتبے صحابہ دے سناواں گا۔ او کوئی جلدا ہے جلے، کوئی جلتا ہے جلے، میں جلاواں گا، میں تے رتبے صحابہ دے سناواں گا، میں تے رتبے صحابہ دے سناواں گا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، میں تے رتبے صحابہ دے سناواں گا، میں تے رتبے۔ میں کیوں کہتا ہوں کہ یہ سجتی ہوئی محفل فکر و فن، جس محفل میں ابو بکر ہو، جس محفل میں عمر ہو، جس محفل میں عثمان ہو، جس محفل میں علی ہو، جس محفل میں طلحہ ہو، جس محفل میں زبیر ہو، جس محفل میں سعد ہو، جس محفل میں سعید ہو، جس محفل میں عبد الرحمن بن عوف ہو، جس محفل میں ابو عبیدہ بن جراح ہو، جس محفل میں
ابو हुरैरा हो, जिस महफिल में अब्दुर्रहमान बिन औफ हो, जिस महफिल में बिलाल हो, जिस महफिल में मुआविया हो, जिस महफिल में तलहा हो, जिस महफिल में जुबैर हो, मैं उस महफिल को महफिल फिक्र फन क्यों ना कहूं। ये सजती हुई महफिल फिक्र फन, बरसते हुए दुर्जलालो गोहर, ये मिटती हुई अकल की राह गुजर, ये सब्जे पे शबनम की परछाइयां, ये तारों की बेताब अंगड़ाइयां, ये मोती कलब से निकलते हुए शराब बगीनों में डलते हुए, ये मट्टी की बहती हुई आब जो, ये बढ़ती हुई शौक की आबरू, ये दिल में पिघलती हुई हर उमंग, ये बहते हुए रंग भी संग संग, ये महताब जर्रों में बढ़ता हुआ, ये खुर्शीद शीशों में जचता हुआ, नबूवत निकाब उलटती हुई, खिलाफत की खैरात बढ़ती हुई, ये सजता हुआ नूर का साहिबा, ये बजती हुई दिल की शहनाइयां, ये बिछती हुई चांदनी की सफ़ें, ये गाती हुई गुनगुनाती दफें, ये सात बाबे हरम जगमगाता हुआ, सारा जहां मुस्कुराता हुआ, जमीन पर उतरते हुए अंबिया, लबों पर है सल्ले अला की सदा, वो आदम चला दम संभाले हुए, मोहब्बत मुवद्दत में डाले हुए, वो याकूब महफिल में आने लगा, खिजर उसको रास्ता बताने लगा, बराहीम होता है मसनद नशी बड़ा यूसुफ कहकशा आसफी, ये मूसा वो ईसा हुए हम कदम, संभाले हुए जिंदगी का अलम, संभलना संभलना, ये कौन आ गया, खामोशी का कैसा फसूच आ गया, ये आराइश है महफिले तीन है, ये वहदत के लहजा में यासीन है, ये बद्रुद्दुजा, ये शम्सुज़्ज़ुहा, ये मफ़हूम वल्ल राज़ो कज़ा, ये खल्को अखुवत का मीनार है, ये इंसानियत का अलमदार है, ये तख्लीके कौनैन का राज है, बशर है मगर नूर का नाज है, मेरे आका के लिए जो बेअदब हो गया तो समझो कि वो बूलहब हो गया, मुसर्रत से जूमे मेरी जिंदगी के नबियों की महफिल मुकम्मल हुई, अब जिंदगी करे क्या, सुराही में आबे बका घोल दे, हर सू नशे की दुकान खोल दे, बना में कदा एक ईमान का तराजू हो उसमें कुरान का, सजा इस तराजू में तौहीद को बड़े खुद बखुद अक्ल ताईद में, ये मैं है निजाते बशर का सबब, शराबन तहूरा है इसका लकब, मगर हर किसी पर बरसती नहीं, ये मैं इस कदर भी तो सस्ती नहीं, ये मैं हर किसी पर बरसती नहीं, ये मैं इस कदर भी तो सस्ती नहीं, ये मैं क्यों नहीं बरसती, ये मैं शर्ते हुब्बे सिद्दीक है, ये मैं यारे गार की ताबीर है, ये मैं उम्रे बरी की तकरीर है, ये मैं उस्माने गनी की तासीर है, ये मैं शेरे खुदा मौला अली की जागीर है, सुभान ये मैं शेरे खुदा की जागीर है, ये मैं आयते आयशा की तस्वीर है, हर सहाबिये नबी जन्नती जन्नती, अबू बकर उमर उस्मान अली जन्नती जन्नती। हर सहाबिये नबी जन्नती जन्नती, हर सहाबिये नबी जन्नती जन्नती, हर सहाबिये नबी जन्नती जन्नती, हर सहाबिये नबी जन्नती जन्नती। सुनियो सुन लो कलाम मैं सुनावांगा, मैं ते रुतबे सहाबा दे सुनावांगा, कोई जलदा है जले कोई जलदा है जले मैं जलावांगा, मैं ते रुतबे सहाबा दे सुनावांगा, मैं ते रुतबे सहाबा माशाअल्लाह दे माशाअल्लाह, सुनावांगा। सुभान अल्लाह।